अचानक से एक बात शुरू हो गई कि भाई वो जगह बहुत छोटी है, वहां से किसी का पाँव नहीं गुजर सकता तो बॉडी कैसे गुजरेगी। उसने कंफ्यूजन बनाई और फिर बजाय इसके कि हम फैमिली को फैसिलिटेट करते, उनको कहते, उनको हेल्प करते, हम उनको चोर डाकू मर्डरर बना के थाने में ले गए पूछगिछ करने के लिए, इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कि वालिद साहब ने कह दिया कि उनके ताल्लुकात ठीक नहीं थे। ताल्लुकात ठीक ना होने का मतलब ये तो नहीं है कि वो मैन होल खुला था उसमें ना गिर गई हुई थी। वहाँ लोगों की ना अहली और ना लाइकी और गफलत की वजह से न सिर्फ उसकी जान गई, उसकी 10 माह की बच्ची की भी जान। अब उसको इंसाफ दिलाने की बजाय पुलिस ने क्या किया कि उसके हस्बैंड को ही पकड़ के और उसको टॉर्चर किया। एसपी साहब ने सामने बिठा के जिला पंजाब साहिबा की जानिब से एक्शन तो लिया गया जी, लेकिन सज़ा किसी को नहीं मिली। सज़ा तो बस उसे ही मिली उसके खामन को, जिसकी बीवी भी गई। कंसर्न डिपार्टमेंट है कि जी यहाँ ऐसे नहीं हो सकता, तो मेरा तो ज़हन फ़ौरन बन जाएगा फिर ये तो कोई ड्रामा है। टॉर्चर करके क्या, एक तरफ तो एक बंदा कंप्लेन कर रहा है, वो बार बार ये कह रहा है कि आप सीसीटीवी फुटेज चेक कर लें, चीज़ें चेक कर लें, तो ये सारी करने के बावजूद तो टॉर्चर करना ज़रूरी था पहले। क्या पुलिस तो फिर वो रूटीन वाला रवैया ना, जेड़ा भी ना मनने चलो फिर पांजा फिट करो तो मान जाए सारा। मैं थोड़ा सा भी डाउट हो जाए कि जी ये मदई, थोड़ा सा भी हमें शक हो जाए कि ये गलत तो मुझे पड़ जाते अरे लम्बा पार हो गई, यही असल गल दसेगा। तो मतलब चेंजिंग होनी चाहिए। कहाँ ज़माना पहुँच गया है, ग्राई में जगह खो दी, तो उसके इर्द गिर्द पूरे बैरियर लगे हुए थे सुर्ख रंग के और उनके ऊपर लाइटें लगी हुई थी। जब ये किसी फर्म को ये ठेका देते हैं, क्या उनके चेक करते हैं कि इनके पास क्या सामान, तो ये इनका काम नहीं था। इसमें पर्चा तो करवाया था मरियम नवाज साहिबा ने, उसमें 3 जो प्रोजेक्ट मैनेजर, साइट मैनेजर, सिक्योरिटी वाले वो गिरफ्तार भी हुए, लेकिन 3-4 दिन बाद सुलह भी हुई। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ हसनैन चौधरी और हमारे साथ मौजूद हैं साबिक पुलिस अफसर शेख हमाद अख्तर साहब। सर बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सर भाटी चौक जो इंसिडेंट हुआ गटर वाला, आपको पता है कि माँ और बेटी उसमें गिर के जाँ बहक हो गए। अब उसको इंसाफ दिलाने की बजाय पुलिस ने क्या किया कि उसके हस्बैंड को ही पकड़ के और उसको टॉर्चर किया। एसपी साहब ने सामने बिठा के जो है ना वो बैठ के टॉर्चर करवाया भी और सारी चीज़ें की, और बाद में जब लाश मिली तो फिर उसको छोड़ा गया। अब वज़ीर-ए-आला पंजाब साहिबा की जानिब से एक्शन तो लिया गया जी, फौरी गिरफ्तार कर लें, पर्चे भी दर्ज हो गए, लेकिन सज़ा किसी को नहीं मिली। वो आए तो वही एसी बेचारा सस्पेंड हो गया और एसएचओ सस्पेंड हो गया। सज़ा तो बस उसे ही मिली उसके खामन को, जिसकी बीवी भी गई, बच्ची भी गई और उसने तशद्दुद भी बर्दाश्त किया। लेकिन इस सबसे पीछे हसनैन भाई आप देखें कि ये वाक़या हुआ क्यों, और फिर इसमें ये उस पर तशद्दुद की नौबत क्यों आई। जो मुतलका महकमे वाले हैं जिनका काम था कि उसको ढूंढना अंदर से, वो कह रहे हैं कि जी यहाँ तो जा ही नहीं सकती कोई औरत, ये तो जगह ही बड़ी तंग है। तो जब कोई भी, मैं भी अगर पुलिस वाला हूँगा, मुझे कोई ये बताएगा जो कंसर्न डिपार्टमेंट है कि जी यहाँ ऐसे नहीं हो सकता, तो मेरा तो ज़हन फ़ौरन बन जाएगा फिर ये तो कोई ड्रामा है। जब एक कंसर्न डिपार्टमेंट आपसे ये बात कर रहा है, तो फिर ये कोई मामूली वाक़या नहीं था। वहाँ एसी साहब भी पहुँचे हैं, डीसी साहब भी पहुँचे हैं, एसपी साहब भी आए हैं, सारे मतलब सीनियर अफसर पहुँच गए वहाँ मौके पे। तो ये असल कसूर तो उनका था जिन्होंने मिस कर, मेरा उनसे पूछा भी नहीं गया। नहीं, लेकिन सर दूसरी तरफ आप देखिए ना कि टॉर्चर करके क्या, एक तरफ तो एक बंदा कंप्लेन कर रहा है, वो बार बार ये कह रहा है कि आप सीसीटीवी फुटेज चेक कर लें, चीज़ें चेक कर लें, तो ये सारी करने के बावजूद तो टॉर्चर करना ज़रूरी था पहले। क्या पुलिस तो फिर वो रूटीन वाला रवैया ना, जेड़ा भी ना मनने चलो फिर पांजा फिट करो तो मान जाए सारा कुछ। मैं वही कह रहा हूँ कि देखें चलें, एसएचओ की मेंटली अप्रोच कुछ और होती होगी, ज़ाहिर है उसका लेवल एसएचओ की लेवल है। जब यहाँ एसपी साहब भी मौजूद थे तो फिर ये वाक़या नहीं होना चाहिए था तशद्दुद वाला। फिर वैसे बातों में उसे आप क्लियर कर लेते, टेक्निकली बातों से तो क्लियर कर लेते, बार बार मौका विज़िट कर लेते, हर तरह तसल्ली कर लेते, जैसा आप बता रहे हैं सीसीटीवी फुटेज देख लेते तो आपको क्लियर हो जाता। लेकिन मतलब एक सीनियर अफसर की मौजूदगी में ये होना फिर तो बड़ी अजीब बात है। क्योंकि अगर सामने ये हुआ है तो इसका मतलब है पुलिस तो फिर आम रूटीन में तो फिर जो मर्जी करती है। ये तो हाईलाइट हो गया ना, मतलब मैं तो थोड़ा सा भी डाउट हो जाए कि जी ये मदई, थोड़ा सा भी हमें शक हो जाए कि ये गलत तो मुझे पड़ जाते अरे लम्बा पार हो गई, यही असल गल दसेगा। तो मतलब चेंजिंग होनी चाहिए। कहाँ ज़माना पहुँच गया है, आप अच्छे टेक्नोलॉजी का इतना दौर है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। लेकिन ये मतलब सजाएं क्यों नहीं मिल सकी? इसका मतलब है कि अफसरों को कोई सजाएं नहीं है, ये सिर्फ बातें ही होती है। क्या वजह क्या है कि मतलब मैंने नहीं देखा कि एसपी आज तक कोई मुअत्तल हुआ हो या उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। नहीं, एसपी सीएसपी अफसर नहीं मुअत्तल होते, रैंकर तो हो जाते हैं। अभी चंद दिन पहले भी एक रैंकर हुए हैं,
بالکل ان کے بیٹوں کا کہیں جھگڑا ہوا معطل ہو گئی تو وہ تو ہو جاتی ہے. تو یہ ذرا مشکل کام ہے. سی ایس پی کیوں نہیں معطل ہوتے, کیا وجہ ہے؟ بس آپ کو پتہ ہے وہ ایک ایسی مخلوق ہے جن کو بڑا مشکل ہے. یہ صرف ڈی ایس پی یا رینکر ایس پی تک معاملہ جاتا ہے. اور پتنگ بازی پہ آپ کو پتہ ہے پہلے جب پابندی تھی تو بڑا, میں ایس ایچ او فیکٹری ایریا تھا تو تب تھا کہ اگر ڈور پھری تو ڈی ایس پی اور ایس ایچ او سسپینڈ, لیکن میں ہی سسپینڈ ہوا کیونکہ اوپر اے ایس پی صاحب تھے, ڈی ایس پی. یہ تو آپ کو یہ فرق تو بہت پرانا ہے اور یہ چلتا رہنا, یہ نہیں ختم ہو سکتا. یعنی اس کا مطلب ہے کہ اس کا جو کلاس کا فرق ہے رینکر اور سی ایس پی کا, یہ نہیں ختم ہو سکتا. یہ ایک بڑا لمبا موضوع آپ نے بھی بے شمار بار سنا ہوگا, یہ نہیں ختم ہو سکتا. رینکر نے رینکر ہی رہنا ہے, رینکر کے لیے 100 رکاوٹیں ہیں. بلکہ ایک بار انہوں نے کوشش بھی کی تھی, بڑی دیر کی بات ہے, کوئی آج سے 15-16 سال پہلے, کوئی ان کا پروگرام تھا اے ایس پی کو ایس ایچ او لگائے. بالکل بالکل تھا, ایک پلان بنا تھا. ٹھیک ہے جی. پھر انہوں نے تجرباتی طور پہ لگائے بھی تھے, اسلام آباد میں لگائے تھے, لاہور میں بھی جی, لاہور میں بھی ایک دو میں خیال لگائے تھے, گلبرگ میں اور ڈیفینس میں شاید ایک اور کوئی. تو جب انہیں پتہ لگا کہ ایس ایچ او کی تو سارا دن مٹی پلید ہو جاتی ہے, کبھی اسے مجسٹریٹ بلا لیتا ہے, کبھی سیشن کورٹ میں جانا پڑتا ہے, کبھی ہائی کورٹ میں جانا پڑتا ہے, تو ایسے ہی صاحبان اے ایس پی صاحبان نے ہاتھ کھڑے کر دیے تھے کہ بس بھائی یہ ایس ایچ او کے کام. تو یہ ساری رہ کھہ کے ذمہ داری آپ کو پتہ ہے ایس ایچ او تک ہی آتی ہے. اس کو معطل کر کے, اور نام بھی ایس ایچ او کے چلتا ہے مشہور, لوگ بھی ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, ایس ایچ او معطل ہو گیا. بالکل ایسے دیکھیں جہاں تک وہ تعلق ہے وہ جگہ کا, میں ابھی ریسنٹلی دبئی گیا آیا, وہاں میں نے دیکھا ایک دو سڑک کے کنارے کام ہو رہے ہیں, حالانکہ کھدائی نہیں تھی, معمولی کام تھے, تھوڑے انہوں نے کوئی 1-1 فٹ کی گہرائی میں جگہ کھود دی تھی. تو اس کے ارد گرد پورے بیریئر لگے ہوئے تھے سرخ رنگ کے, اور ان کے اوپر لائٹیں لگی ہوئی تھیں. جب یہ کسی فرم کو یہ ٹھیکہ دیتے ہیں, کیا ان کے چیک کرتے ہیں کہ ان کے پاس کیا سامان ہے, کیا کیا چیزیں ہیں, کیا یہ سیکورٹی میئرز کریں گے؟ بالکل بھی نہیں. جو ایل ڈی اے یا جو ٹیپا یا دوسرے محکمے وہ جاتے ہیں سائڈ پہ, ایک کپ چائے پی, السلام علیکم جی, ہو گئے. تو یہ ان کا کام نہیں تھا. اس میں پرچہ تو کروایا تھا مریم نواز صاحبہ نے, اس میں 3 جو پروجیکٹ مینیجر, سائٹ مینیجر, سیکورٹی والے وہ گرفتار بھی ہوئے, لیکن وہ 3-4 دن بعد صلح بھی ہو گئی, ختم ہو گیا معاملہ, پیسے دے دیے, وہی ہوں گے دوبارہ, پھر وہی ہیں. لیکن اس کے لیے کیوں ایسا نہیں میکنزم ہونا چاہیے. میں کہہ رہا ہوں کہ جب کسی فرم کو یہ کوئی بھی ٹھیکہ ملتا ہے لاہور میں یا کسی بھی جگہ کا کام کرنے کا, پہلے تو اس کی یہ ساری ریکوائرمنٹ چیک کرنی چاہیے کہ یہ اس کے پاس کیا کیا سامان ہے سیکورٹی میجرز کے لیے. یہ کبھی کیا کسی نے؟ تو فرم بھی کسی کو پتہ نہیں ہوتی, ٹھیکہ ہو جاتا ہے. تو میری یہ ریکویسٹ ہے, کئی تو نام بھی پہلے سنے ہوتے ہیں, اباب اختیار ہیں کہ کم از کم ان فرموں کو آپ دیں جن کے پاس پورا سامان تو. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 1-1 فٹ کی کھدائی ہے وہاں دبئی میں, وہاں کوئی گر بھی نہیں سکتا سائڈ پہ, اور اس کے ارد گرد بالکل بیریئر لگ کے اوپر لائٹیں جل رہی ہیں کہ کوئی غلطی سے بھی نہیں ادھر جا سکتا. تو یہاں کیا جی, وہاں اندر پارکنگ ہو رہی ہے اور وہ کھڑی بیچاری گر گئی اور کسی کو پتہ ہی نہیں. پھر واپس سے پولیس کا رویہ ٹھیک تھا, پھر آپ کا مطلب ہے کہ ایسے ہی ہے, اگر کوئی ادارہ بھی اگر کہہ دیتا. میں سمجھتا ہوں پولیس مس گائیڈ ہوئی, اور لیکن ایک پروفیشنل پولیس افسر کو نہیں چاہیے تھا کہ ایسے بندے پہ تشدد کیا جائے جس کی بیٹی اور بیوی سر دست و غائب تھی نا. بالکل. تو اس پہ نہیں, تشدد نہیں ہونا چاہیے تھا. ایسے تو ہمارے ڈی ایس پی صاحب ہیں جنہوں نے اپنی بیوی اور بیٹی کو بعد میں پتہ چلا کہ پہلے تو اغوا کا پرچہ تھا, گم ہو گئی جی, تو ایسا بھی تھا. وہ 1.5 مہینہ کسی نے پوچھا بھی نہیں. 1.5 مہینہ وہ تو جناب ایس پی کے کورس پہ چلے گئے. پہلے تو یہی سوچنے والی بات ہے کہ ایک بندے کی بیوی اور بیٹی مسنگ ہے اور اس کو ترقی کی پڑی ہے یار. بالکل ایسے ہی ہے. بندہ وہ تو کھانا نہیں کھا سکتا. جس کی بیوی اور بیٹی گھر میں نہ ہو, اس کے تو حلق سے برقی نہیں نیچے اتر سکتی. بالکل. تو بس فرق وہی پھر ہے. اس کا مطلب ایسے ہی سسٹم رہے گا. چلیں جی, تھینک یو.